पार्टी ये चाहती है कि इलेक्शन हो जाए, कोई पता नहीं कि कल को क्या होगा। निगरान सेटअप आ जाएगा लेकिन कहीं और से आएगा। मियां साहब जो है वो पूरी जोर लगा रहे हैं अपने आप के लिए कि उनको वज़ीर-ए-आज़म बना लिया जाए। पीपल्स पार्टी ये समझती है कि नून लीग उनको चीट करेगी, क्योंकि नून लीग की एक हिस्ट्री है कि वो चीट कर जाती है ऐसे मोड़ में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान सरदार तैयब खान और आप देख रहे हैं GNN प्लस। नाज़रीन, आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है किसी तारीफ के मुताबिक नहीं है, मारूफ सहाफ़ी हैं आबद नदीब साहब। सर बहुत शुक्रिया अपना कीमती वक्त देने का। सर सबसे पहले तो ये बताइए कि जो निगरान सेटअप आ रहा है इस हवाले से सर आपके पास क्या खबरें हैं और क्या इस हवाले से कहेंगे? निगरान सेटअप बेसिकली जो मामला बना हुआ है वो इनके बस का काम नहीं है। ये जो आपको 14 सियासी जमातें, अब तो खैर 15 सियासी जमातें हो गई हैं जो हुकूमत के अंदर बैठी हुई हैं, ये इन्होंने नहीं लाना, ये कहीं और से आना है। अच्छा, अब वो मसला ये है कि इनको भी अब ये कंफ्यूजन है कि ऐसा तो नहीं हो रहा कहीं हम सबके साथ गेम ना हो जाए, कहीं माइनस आर तो नहीं हो रहा, कहीं इलेक्शन 6 माह करते करते कहीं आगे वो ज़्या वाले 10 साल तो नहीं चले जाएंगे। तो ये परेशानी बढ़ रही है। निगरान सेटअप के ऊपर इत्तेफाक राय होने की बड़ी कोशिश की गई, वो नहीं हुआ। तो एक खबर मैं आपको ये दे देता हूं कि ये जितनी भी सियासी जमातें, इनका इत्तेफाक नहीं होगा। निगरान सेटअप आ जाएगा लेकिन कहीं और से आएगा, और ये खदशे इनको आज से लाक हो गए। इनको ये लगने लग गया कि कहीं जहां से आएगा ऐसा ना हो कहीं कि फिर हम सबको इलेक्शन के लिए फिर ऐसी मेहनत करनी पड़े जैसी आज इमरान खान साहब कर रहे हैं। सर वज़ीर-ए-आज़म साहब ने कहा है कि हम 14 अगस्त को चले जाएंगे, हमारी मुद्दत जैसी पूरी हम चले जाएंगे, लेकिन इलेक्शन की जो डेट है वो इलेक्शन कमीशन ने ऐलान करना है, क्योंकि सारे इख्तियारात इलेक्शन कमीशन की दे दी गई है। आप क्या समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन ये फैसला कर सकता है या ये कह सकता है कि हमारे पास फंड्स वगैरह नहीं है और हम जो है नहीं, ये तो इलेक्शन कमीशन ने पहले भी कहा था फंड नहीं है, और सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया, आपको भी याद है कि 14 मई का जो फैसला था, लेकिन उसके बाद भी इलेक्शन कमीशन की नीयत नहीं थी, कुछ और लोगों की भी नीयत नहीं थी, तो इलेक्शन नहीं हुए थे। अब हुकूमत के अंदर भी इख्तिलाफ पाया जाता है। पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि इलेक्शन हो जाए, कोई पता नहीं कि कल को क्या होगा। अगर 4-6 माह लेट कर दिया गया तो कोई पता नहीं आगे हालात क्या बनते हैं, क्योंकि आपको पता है पाकिस्तान के हालात बदलते हुए वक्त तो नहीं लगता। तो ये परेशानी इन सबको है, लेकिन इलेक्शन होंगे ये गारंटी क्या है, ये अहम सवाल है। मैं ये कहता हूं कि इलेक्शन होंगे। बहुत सारे हमारे दोस्त जिनका हमारे साथ इख्तिलाफ है इस बात के ऊपर कि लोग कहते हैं कि एक थॉट पाई जाती है, थॉट जरूर पाई जाती है, लेकिन आप ये देखें कि शहबाज शरीफ खुद IMF को जाकर ये श्योरिटी देते हैं कि हम आपकी जो जो शरायतें उनको हम तस्लीम करते हैं और उनको हम पूरा करेंगे, मेनो वन उनके ऊपर अमल दरामद होगा। तो उसके अंदर क्या IMF के साथ अभी जो मायदा हुआ है वो क्या है कि $1 अरब आपको दे दिया, अभी $1 अरब जब अगला निगरान सेटअप आएगा उसको दिया जाएगा, और उसके बाद जो $1 अरब होगा जो अभी हुकूमत आएगी उसको दी जाएगी। और उससे पहले आपको पता है कि जब ये मुआहदा नहीं हो रहा था तो ये बयान आया था IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर की तरफ से कि आप आइन के मुताबिक चलें, और बड़ा शोर बपा हुआ था कि यार ये तो हमारे अंदरूनी मामलात के अंदर मुदाखलत कर दिया IMF ने। तो अब वो कहते हैं कि भाई आपने इस तरह से चलना है, तो ये बिल्कुल हाथ बांध के आगे खड़े हैं, ये चलेंगे तो उससे आप बाहर नहीं जा सकते। सबका वज़ीर नवाज शरीफ साहब का बड़ा हैशटैग चल रहा है और बड़ा जो चौथी बार के लिए बड़ा वो सोशल मीडिया पे ट्रेंड चल रहा है मुस्लिम लीग नून की तरफ से। सर आप क्या समझते हैं कि मियां साहब अब वापस आ जाएंगे, क्योंकि अब लेवल प्लेइंग फील्ड तो नजर आ रही है कि उनको मिल रही है, और मियां साहब सितंबर तक वापस आएंगे, और मियां साहब आएंगे और मियां साहब जो है वो पूरी जोर लगा रहे हैं अपने आप के लिए कि उनको वज़ीर-ए-आज़म बना लिया जाए, और उन्होंने अपना अच्छा खासा CV पेश किया है, और 2 भाइयों के दरमियान मुकाबला है। और मियां साहब के आने में सबसे बड़ी रुकावट इस वक्त जो है वो उमर अता बंदियाल साहब है। उनको ये खौफ है कि जब भी मियां आएंगे तो वो सीधा जेल के अंदर जाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि मियां साहब यहाँ इश्तियारी है, एब्सकॉन्डर है। मियां साहब अदालतों को झूठ बोल कर गए हुए हैं, पूरी कौम को झूठ बोल के गए हुए हैं, और बाहर बैठकर उन्होंने खूब मजे से एक हुकूमत का जो है वो तख्ता उल्टा है। तो इसलिए अब उनके लिए पाकिस्तान आना इतना आसान नहीं है जब तक उमर अता बंदियाल आए। अब सब ये फरमाइएगा कि मियां साहब और जरदारी साहब दुबई में मुलाकातें कर रहे हैं, आप क्या समझते हैं निगरान सेटअप के हवाले से वो खबरें तो जराए से चलवा रहे हैं कि बड़ा इत्तेफाक हो गया और निगरान सेटअप में पीपल्स पार्टी नहीं हुआ सर, जो मर्जी खबरें चली हैं, मुझे नहीं पता ये खबरें किसने चलाई हैं, लेकिन निगरान सेटअप के ऊपर किस इत्तेफाक इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि सबको सभी से खतरा है। इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज ये समझती है कि पीपल्स पार्टी उनको चीट करेगी, पीपल्स पार्टी ये समझती है कि नून लीग उनको चीट करेगी, क्योंकि नून लीग की एक हिस्ट्री है कि वो चीट कर जाती है ऐसे मोड़ में,
اور مولانا یہ سمجھتے ہیں کہ زرداری اور نواز شریف دونوں ان کو دھوکہ دے رہے ہیں. اس وقت سبھی کو سبھی سے خطرہ ہے, اور اس وقت یہ جو 14-15 سیاسی جماعتیں ہیں یہ تمام تو حکومت کی کشتی کے سوار ہے نا, انہوں نے حکومت کے اندر بیٹھنا ہے. ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے اس وقت جو یہ افورڈ کرے کہ وہ اپوزیشن کے اندر بیٹھتا ہے یا بیٹھ سکتا ہے. تو یہ سارے حکومتی لوگ ہیں, ان کو آگے بھی حکومت چاہیے. تو لڑائی یہ ہے کہ آگے کس کس کو کتنا حصہ ملے گا اور اس کی شکل کیا بنے گی, اور اس لیے یہ پریشانی ان کو ہے. آپ کو پتا ہے کہ ابھی جو ملاقاتیں ہوئی دبئی کے اندر اور مولانا صاحب نے بڑے بڑے بیان دے دیے, انہوں نے کہا جی کہ پی ڈی ایم کا سربراہ تو میں ہوں, یہ ساری محنت تو میں نے کی ہے, عمران خان کو ہٹانے کے لیے تو میں نے ساری ایفرٹ کی تھی, اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ جو ہے وہ سارے ادھر ملیں اور ہمیں پتہ بھی نہ چلے, ہمیں کوئی اعتماد میں بھی نہ لے, اور ابھی تک اس وقت تک ان کے تحفظات ایڈریس نہیں ہوئے. سر شیخ صاحب اپنے مختلف ٹویٹ میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پی ڈی ایم کا یہ جو 14-15 پارٹیاں یہ جو ہے نا جلد جو ہے یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوں گے. یہ ٹوٹ پھوٹ گئی ہیں. آپ یہ معاملہ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ یہ آزاد کشمیر کی باغ الیکشن سے یہ معاملہ شروع ہوا, اور یہ معاملہ وہاں سے پھر بڑے عروج پہ پہنچا, نجم سیٹھی کا معاملہ آیا, اس کے بعد آپ نے بے شمار ایسے ایونٹس ہوئے, بجٹ کے اوپر جو اختلاف سامنے آیا, اور اس کے بعد جی بی میں اختلاف سامنے آیا, انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کا وزیر اعلیٰ بننا چاہیے, اور یہ اختلافات اندر موجود ہیں, سامنے اس لیے نہیں آ رہے چونکہ آگے ایک ان کے مخالف جو قوت ہے جو تحریک انصاف کی صورت میں وہ ان سے زیادہ بڑی ہے, وہ ان سے زیادہ طاقتور ہے. تو ظاہر ہے آپ کے اکٹھے رہنے کا جواز ہی وہ ایک طاقتور سیاسی جماعت ہے جس کی پہاڑ جتنی مقبولیت ہے وہ آپ کے سامنے کھڑی ہے, تو اس لیے آپ اکٹھے ہیں. جب آپ یہ سمجھیں گے کہ آپ نے اس جماعت کے اوپر قابو پا لیا ہے, پھر آپ کی آپس میں نفاق شروع ہو جائے گا, اور اعلان ہوگا. نفاق اب بھی ہے, اس وقت بھی رولا اندر ہے, بے شمار کشیدگی ہے, بے شمار چیزوں پہ اختلاف ہے, اور یہ اگلا جو سیٹ اپ ہے اس کے اوپر سب لوگوں کو تشویش ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے, کل کیا ہوگا. تو اس لیے یہ نہ کہیں کہ اختلاف نہیں ہے, اختلاف ہے, لیکن اس کو جو اوور کم کیا ہوا ہے, اس کو جو چھپایا ہوا ہے جس چیز نے, وہ صرف آگے جو ایک سیاسی جماعت ہے جو ان سے زیادہ طاقتور ہے وہ ابھی بھی اپنے ووٹر کے ساتھ موجود ہے منظرنامے میں. سر بظاہر تو نظر آئے کہ پیپلز پارٹی اس چیز کی مخالفت کری, اسمبلی میں بھی اور میڈیا میں بھی کری کہ ہم کسی بھی پارٹی پہ پابندی کے حق میں نہیں, جبکہ اون چودھری صاحب کی ایک پٹیشن سپریم کورٹ میں جو ہے وہ دائر تھی کہ پی ٹی آئی کی پابندی وغیرہ لگائی. تو سر پی ٹی آئی کا آپ بیسک کیا سر میں آپ کو بتاؤں کہ اون چودھری کون ہے؟ اس حکومت کے دادی ہیں. جی, اور اب آج کی خبر یہ ہے کہ وہ جو نعمان نگڑیال ہے اور اون چودھری ہیں وہ استعفیٰ نہیں دے رہے, وہ ابھی بھی حکومت کا حصہ ہے. ایک بات, اور دوسری بات, انہوں نے ایک اپلیکیشن سپریم کورٹ کے اندر لے کے پٹیشن کہ تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگائی جائے, اس کے اوپر اعتراض اٹھایا رجسٹرار آفس نے, 6 اعتراضات انہوں نے لکھے. اس کے بعد انہوں نے دوبارہ چیمبر اپیل کی کہ ان اعتراضات کو مسترد کر کے ہماری درخواست کو ٹیک اپ کیا جائے. وہ یہ سب زور لگا رہے ہیں, تمام سیاسی جماعتوں کی یہ کوشش تھی کہ تحریک انصاف منظرنامے سے آؤٹ ہو جائے, چونکہ اور کوئی راستہ نہیں ہے الیکشن جیتنے کا. تو بتایا یہ جا رہا ہے کسی ایک دوست ملک نے یہ کہا کہ یہ چیز ممکن نہیں ہے, اور پھر جو بڑے لوگ ہیں انہوں نے یہ کہا کہ یہ ایک سیاسی جماعت کو منظرنامے سے اگر آؤٹ کر دیا جائے گا تو الیکشن کی کریڈیبلٹی کے اوپر سوال اٹھیں گے.